प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है लॉरेंट्ज़ फोर्स। इससे पहले कि हम इसके स्टेटमेंट पे आए, हम पहले इलेक्ट्रिक फोर्स और मैग्नेटिक फोर्स के बारे में बात करें। तो सपोज करते हैं हमारे पास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है और इस इलेक्ट्रिक फील्ड में हमारे पास कोई चार्जड पार्टिकल है। तो इस चार्जड पार्टिकल पे जो फोर्स अप्लाई होगा इन प्रेजेंस ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड में हमारे पास कोई चार्जड पार्टिकल है, उस पे जो फोर्स लगेगा, इस पे जो फोर्स अप्लाई होगा, दैट फोर्स इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फोर्स एंड इज इक्वल टू QE। वो QE के बराबर है। इन इलेक्ट्रिक फोर्स इज इक्वल टू QE। तो क्या है इलेक्ट्रिक फोर्स? अगर हमारे पास कोई इलेक्ट्रिक फील्ड है तो इस इलेक्ट्रिक फील्ड में हमारे पास कोई चार्जड पार्टिकल है, तो उस चार्जड पार्टिकल पे जो फोर्स अप्लाई होगा, दैट फोर्स इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फोर्स। तो डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फोर्स कैसा होगा? अगर ये चार्जड पार्टिकल पॉजिटिव है, यानी पॉजिटिवली चार्जड पार्टिकल इस इलेक्ट्रिक फील्ड में हो, तो जो फोर्स इस पे अप्लाई होगा, द डायरेक्शन ऑफ दैट फोर्स इज सेम एज दैट ऑफ द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी उस फोर्स की डायरेक्शन सेम होगी इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन से, यानी जब ये पॉजिटिवली चार्जड पार्टिकल होगा। अब अगर ये नेगेटिवली चार्जड पार्टिकल हो, तो जो इस पे वो फोर्स अप्लाई होगा, द डायरेक्शन ऑफ दैट फोर्स इज अपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड, यानी पॉजिटिवली चार्जड पार्टिकल हो तो इस पे जो फोर्स अप्लाई होगा तो वो होगा, उसकी डायरेक्शन होगी सेम एज दैट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। अब अगर ये नेगेटिवली चार्जड पार्टिकल है तो इस पे जो फोर्स अप्लाई होगा उसकी डायरेक्शन होगी अपोजिट टू दैट ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड। तो यहाँ पर एक बात जहन नशीन कीजिए, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड में हमारे पास जो इसमें चार्जड पार्टिकल होता है, अगर वो रेस्ट में भी हो तो तब भी उस पे वो फोर्स अप्लाई होगा, दैट इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फोर्स। अब अगर ये मोशन में हो, यानी मूविंग चार्जड पार्टिकल हो, तब भी इस पे फोर्स अप्लाई होगा, यानी वो इलेक्ट्रिक फोर्स इस पे तब भी लगेगा। यानी कब इस पे फोर्स लगेगा? अगर ये रेस्ट में हो तब भी इस पे फोर्स अप्लाई होगा, और अगर ये मूविंग चार्जड पार्टिकल हो, मोशन में हो, तब भी इस पे फोर्स अप्लाई होगा, एंड दैट फोर्स इज इक्वल टू QE। सो देयरफॉर FE इलेक्ट्रिक फोर्स इज इक्वल टू QE। तो इसको इलेक्ट्रिक फोर्स कहते हैं, यानी वो फोर्स जो एक चार्जड पार्टिकल को लगेगा जो एक इलेक्ट्रिक फील्ड में हो, ठीक है, एंड दैट इज इक्वल टू QE। तो ये फर्स्ट हमारे पास है। अब हम सपोज करते हैं हमारे पास कोई मैग्नेटिक फील्ड हो, तो मैग्नेटिक फोर्स के बारे में अब बात करेंगे। तो हमारे पास ये मैग्नेटिक फील्ड है और जिसकी डायरेक्शन है इनवर्ड्स। तो इससे पहले भी हमने बात की, जब हम डॉट देते हैं तो हम कहते हैं डायरेक्शन क्या है? आउटवर्ड्स। जब हम क्रॉस इस सर्कल में रखते हैं तो हम डायरेक्शन क्या कहते हैं? किस तरफ डायरेक्शन है? आउटवर्ड्स। तो या करंट के बारे में हो या मैग्नेटिक फील्ड के बारे में, तो यहाँ पर हमने क्रॉस दिए हैं तो हम कहेंगे डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज इनवर्ड्स, यानी अंदर की तरफ इसकी डायरेक्शन है। तो ये हमारे पास कोई मैग्नेटिक फील्ड है, इनवर्ड्स मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है, यानी जिसकी डायरेक्शन, जिसकी मैग्नेटिक लाइन्स
اندر کی طرف ہے، یعنی اس بورڈ کے اندر کی طرف جا رہے ہیں. تو اب ہم سپوز کرتے ہیں کہ اس میں بھی کوئی چارجڈ پارٹیکل ہے کیوں، مگر جیسے ہم نے یہاں پر کہا کہ الیکٹرک فیلڈ میں ہمارے پاس کوئی چارجڈ پارٹیکل ہے، وہ اگر ریسٹ میں ہے تب بھی اس پہ الیکٹرک فورس اپلائی ہوگا. اب اگر وہ موشن میں ہے تب بھی اس پہ وہ فورس اپلائی ہوگا. مگر اگر ہمارے پاس کوئی چارجڈ پارٹیکل میگنیٹک فیلڈ میں ہے تو یہ موونگ چارجڈ پارٹیکل ہونا چاہیے لازمی طور. یہ ریسٹ میں نہیں، اگر یہ ریسٹ میں ہے تو اس پہ میگنیٹک فورس اپلائی نہیں ہوگا. اگر یہ موشن میں ہوگا، موونگ ہوگا، تبھی اس پہ میگنیٹک فورس اپلائی ہوگا. تو ہم نے سپوز کیا ہمارے پاس کوئی چارجڈ پارٹیکل، موونگ چارجڈ پارٹیکل کیوں ہے اس میگنیٹک فیلڈ میں ہے جس کی ڈائریکشن انورڈس ہے. ہاں، اور یہ کس ویلاسٹی سے موو کر رہا ہے؟ ویلاسٹی v سے. ہم کہہ رہے ہیں یہ v ویلاسٹی سے موو کر رہا ہے یہ چارجڈ پارٹیکل. ہم نے سپوز کیا ہمارے پاس کوئی میگنیٹک فیلڈ ہے جس کی ڈائریکشن انورڈ سے اندر کی طرف جس کی ڈائریکشن ہے، اور اس میں کوئی موونگ چارجڈ پارٹیکل ہے جو کس ویلاسٹی سے موو کر رہا ہے؟ اب دی ویلاسٹی v، کیونکہ اس میں ضروری ہے کہ موونگ چارجڈ پارٹیکل ہونا چاہیے میگنیٹک فیلڈ میں. الیکٹرک فیلڈ میں وہ ضروری نہیں، اس میں ریسٹ میں ہو تب بھی اس پہ فورس اپلائی ہوگا، اگر موونگ ہو، موشن میں ہو تب بھی اس پہ لگے گا. مگر اس میں میگنیٹک فیلڈ میں ہمیں موونگ چارجڈ پارٹیکل ہی ہونا چاہیے تب اس پہ فورس اپلائی ہوگا. تو اس موونگ چارجڈ پارٹیکل پہ ان پریزنس آف میگنیٹک فیلڈ جو فورس اپلائی ہوگا that force is called magnetic force. یعنی وہ فورس جو اس چارجڈ پارٹیکل پہ اپلائی ہوگا کس میں؟ in presence of magnetic field. that force is called magnetic force. تو میگنیٹک فورس تو ہم نے اس سے پہلے اس کی ریلیشن نکالی، آج بھی اس پہ بات کریں گے. ایف ایم سے ہم ڈینوٹ کرتے ہیں، ایف ایم از اکول ٹو کیو وی بی سائن تھیٹا کے برابر ہوتا ہے. میگنیٹک فورس از اکول ٹو کیو وی بی سائن تھیٹا، where q is the charged particle, v is the velocity of charged particle, and b is the magnitude of charged particle, b is the magnitude of magnetic field, and theta is the angle between v and v. ٹھیک ہے، ویلاسٹی اینڈ میگنیٹک فیلڈ کے درمیان اینگل ہوتا ہے تھیٹا. تو اس کے ڈائریکشن آف فورس کے بارے میں اب بات کریں گے. جس طرح ہم نے اس میں ڈائریکشن بتائی، اگر پازیٹیو ہو تو اس کی ڈائریکشن سیم، دا ڈائریکشن آف فورس از سیم از دیٹ آف الیکٹرک فیلڈ. اگر چارجڈ پارٹیکل نیگیٹو ہو تو اس کی ڈائریکشن کیا ہوگی؟ اپوزٹ ٹو دیٹ آف الیکٹرک فیلڈ. یعنی فورس کی ڈائریکشن پازیٹیو میں سیم ہوگی، اور اگر نیگیٹولی چارجڈ پارٹیکل ہو تو فورس کی ڈائریکشن اپوزٹ ٹو الیکٹرک فیلڈ ہوگی. مگر یہاں پر الیکٹرک فیلڈ جو ہے، میگنیٹک فیلڈ جو یہاں پر اس پر اپلائی ہوگا اس کی ڈائریکشن کیسی ہوگی؟ یعنی اس چارج پہ جو فورس اپلائی ہوگا، میگنیٹک فورس جو اس پہ اپلائی ہوگا، اس کی ڈائریکشن کیسی ہوگی وہ ہمیں دیکھنا ہے. تو اس کے لیے ہمارے پاس ایک رول ہے، اس کو کہتے ہیں رائٹ ہینڈ پالم رول. تو ہم رائٹ ہینڈ لیں گے، یہ ہمارا رائٹ ہینڈ ہے. تو جس ڈائریکشن میں ہمارا یہ میگنیٹک فیلڈ ہے، تو ہم نے کیا کہا؟ میگنیٹک فیلڈ کی ڈائریکشن کیا ہے؟ انورڈ سے، یعنی اندر کی طرف، اس بورڈ کے اندر جا رہی ہے. تو اس ڈائریکشن میں ہم نے اس رائٹ ہینڈ کے فنگرز رکھتے ہیں اس ڈائریکشن میں. اور جو ڈائریکشن آف ویلاسٹی ہے، یعنی اس چارجڈ پارٹیکل کی جو ڈائریکشن آف موشن ہے، کس طرف یہ موو کر رہا ہے. اگر اس طرف موو کر رہا ہے تو یہ ڈائریکشن آف موشن ہے، مگر یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ اس طرف موو کر رہا ہے. دس از دا ڈائریکشن آف دی
मोशन ऑफ दिस चार्जर पार्टिकल। तो उस डायरेक्शन में हमने इस राइट हैंड के थंब को रखना है। तो हम किस तरह अब इसको रखेंगे, यानी दिस इज द डायरेक्शन ऑफ द मैग्नेटिक फील्ड, यानी इस तरह अंदर जा रहा है, और डायरेक्शन ऑफ मोशन ऑफ दिस चार्जर पार्टिकल किस तरफ है, इस तरफ है। तो उस डायरेक्शन में हम इस थंब को रखेंगे, यानी इस तरह। तो जो ये palm हमारा है, it denotes the direction of the force, यानी इस तरफ है। then direction of force is upwards, यानी ऊपर की तरफ, यानी this palm indicates the direction of the force, यानी direction of the force इस तरह होगा, ऊपर की तरफ होगा। this is the direction of the magnetic force। और ये जो magnetic force है, it is perpendicular to the plane which contains both this velocity and magnetic field। यानी अगर हम देखेंगे, ये हमारे पास palm है, हमने कहा ये जो fingers है, they indicate the direction of the magnetic field, and this thumb denotes the direction of the motion, or we say velocity of the moving charged particle। तो ये एक ही प्लेन में है, ये मेरा हाथ जो है ये एक प्लेन है, ये बोर्ड जो है ये एक प्लेन है। तो जो इस पर फोर्स अप्लाई हो रहा है, मैग्नेटिक फोर्स जो इस पे अप्लाई हो रहा है, वो किस डायरेक्शन में है, palm के डायरेक्शन में। जिस तरह palm डिनोट करता है डायरेक्शन, तो ऊपर की तरफ इसकी डायरेक्शन है, तो वो परपेंडिकुलर है इन फिंगर्स पे भी और इस थंब पे, यानी इस पूरे प्लेन पे वो परपेंडिकुलर है। सो द डायरेक्शन ऑफ magnetic force is perpendicular to both velocity and magnetic field। उस प्लेन पे परपेंडिकुलर है जिसमें मैग्नेटिक फील्ड भी है और जिसमें वेलोसिटी भी है, यानी मोशन ऑफ चार्जड पार्टिकल है। तो अगर हम इसको क्रॉस प्रोडक्ट में लाएंगे तो हम कहेंगे Fm इज इक्वल टू क्यू वी क्रॉस बी, Q इंटू वी क्रॉस बी, क्योंकि अगर हम इसका क्रॉस, हम जानते हैं A क्रॉस B किसके बराबर होता है, A क्रॉस B इज मॉड A मॉड B साइन थीटा। तो अगर हमारे पास अब V क्रॉस B हो तो V क्रॉस B होगा VB साइन थीटा। तो यही VB साइन थीटा के बदले हम लगा सकते हैं V क्रॉस B, Q into V cross V। This is the vector form of magnetic force। तो ये हमारा दूसरा फोर्स निकला। तो हमने कहा कि हमारे पास अगर कोई चार्ज इलेक्ट्रिक फील्ड में है तो उस पे जो फोर्स अप्लाई होता है दैट इज इलेक्ट्रिक फोर्स। और अगर हमने कहा कोई चार्जड पार्टिकल, मतलब मूविंग चार्जड पार्टिकल किसी मैग्नेटिक फील्ड में हो तो उस पे जो फोर्स अप्लाई होगा दैट फोर्स इज कॉल्ड मैग्नेटिक फोर्स। तो इन दोनों ये दोनों फोर्सेस अब किसी चार्जड पार्टिकल पे लगे तो इनका नेट फोर्स किसके बराबर होगा। सो नेट फोर्स इज इक्वल टू, तो जो नेट फोर्स अप्लाई होगा दैट इज F नेट फोर्स इज इक्वल टू FE प्लस FM, इलेक्ट्रिक फोर्स प्लस मैग्नेटिक फोर्स। तो ये है दिस फोर्स इज कॉल्ड लॉरेंट्ज फोर्स। तो ये है स्टेटमेंट ऑफ लॉरेंट्ज फोर्स। तो स्टेटमेंट ऑफ लॉरेंट्ज फोर्स इज द फोर्स एक्सपीरियंस्ड बाय ए चार्जड पार्टिकल मूविंग इन ए स्पेस where both electric and magnetic fields exist। यानी वो फोर्स जो एक चार्जड पार्टिकल पे लगे, मूविंग चार्जड पार्टिकल पे लगे, जो किस स्पेस में हो, जहां पर दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड एग्जिस्ट होते हो, यानी दोनों प्रेजेंट हो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में। इन शॉर्ट हम कहेंगे कि वो फोर्स जो एक मूविंग चार्जड पार्टिकल पे लगे मगर कहाँ पर, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में, यानी जहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड भी मौजूद हो और जहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड भी मौजूद हो, तो उस फोर्स को हम कहते हैं लॉरेंट्ज फोर्स। सो दिस नेट फोर्स इज देन इज कॉल्ड लॉरेंट्ज फोर्स।
This is equal to sum of electric force and magnetic force. تو لارنس فورس اب کس کے برابر ہے؟ تو ابھی ہم نے نکالا which implies that F net is equal to FE ہم نے ابھی کہا یہ QE ہے پلس FM نے ابھی کہا یہ ہے Q into V cross B. تو which implies that F net is equal to Q ہم کامن لیں گے تو یہ بن جائے گا E plus V cross B. So this is the relation, this is the expression for Lorentz force. So Lorentz force is equal to Q times E plus V cross B. یعنی وہ فورس جو کسی موونگ چارجڈ پارٹیکل پہ لگے اور وہ موونگ چارجڈ پارٹیکل کس فیلڈ میں ہو؟ الیکٹرو میگنیٹک فیلڈ میں. یعنی وہاں پر الیکٹرک فیلڈ بھی ہو اور میگنیٹک فیلڈ میں، دونوں فیلڈز میں یہ موونگ چارجڈ پارٹیکل ہو تو اس پہ جو فورس لگے گا دیٹ فورس از کالڈ لارنس فورس. چلیے آج کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.